गाइस, आपने देखा होगा मैंने चैनल बनाया। अक्सर मैं इसमें एंटरटेनमेंट की ज़्यादा वीडियो डालती हूँ क्योंकि मुझे घूमना फिरना अच्छा लगता है और मैं इसीलिए आप लोगों के लिए वीडियोस मज़ेदार डालती रहती हूँ ताकि आप भी खुश हो, क्योंकि हमारे आसपास इतना स्ट्रेस है, इतना प्रॉब्लम्स है कि लोग जो है बहुत परेशान हैं। तो मैं फ़नी वीडियो और मज़ेदार किस्म की चटपटी वीडियोस बनाकर शेयर करती हूँ, घूमने फिरने की, इंटरटेनमेंट की शेयर करती हूँ ताकि सब खुश रहें। लेकिन बेसिकली जब मैंने बनाया था ये चैनल तो मेरा कोई ऐसा ख़ास थीम नहीं था। बस मैं घूमती थी फिरती थी, मुझे अच्छा लगता था और घूमते फिरते लोगों को देखना भी मुझे अच्छा लगता था। तो बस मैंने बनाया, मुझे अच्छा लगता था और मैंने अपलोड करना शुरू कर दिया। कोई मेरी खास नहीं थी और उसी को फॉलो करती गई। लेकिन आपकी मोहब्बत का बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने वक्तन फ़वक्तन मुझे सब्सक्राइब किया। कल मैंने देखा कि मेरे व्यूअर्स जो है वो मोर देन 20,000 से ज़्यादा मेरे व्यूअर्स हो गए। तो मैं बड़ी हैरान हुई कि माशाल्लाह आप लोगों की मोहब्बत है और मेरे सब्सक्राइबर भी जो है इतने बढ़ चुके हैं। थैंक यू सो मच। मेरे व्यूअर्स का बहुत ज़्यादा शुक्रिया कि उन्होंने मुझे इतना अप्रिशिएट किया, मुझे पसंद किया और मुझे अच्छे अच्छे कमेंट्स दिए। बेसिकली मेरा ताल्लुक जो है, मैं टीचर हूँ, एजुकेशन से मेरा ताल्लुक है और वो समझो एक तरह मेरी रूह है। मोर देन 20 साल से मैं इस फील्ड में हूँ और तजुर्बा मेरे हैं बच्चों को पढ़ाना, बच्चों के साथ रहना। तो मैं जिस जगह टीचिंग करती हूँ एक बहुत पसमानदा इलाका है, बहुत पसमानदा इलाका है और यहाँ के लोगों के पास इतने वसाइल नहीं है कि वो अपने बच्चों को सहज तरीके से एजुकेशन जो है प्रोवाइड कर सकें। अब यहाँ की तकरीबन पॉपुलेशन जो है उनके पास रोज़गार की मसाइल है, गुर्बत होने की वजह से उनके घरेलू मसाइल बहुत ज़्यादा है, बीमारियाँ और बेरोज़गारी और इसी तरह आपसी मियाँ बीवी के तनाज़े। इन तमाम मामलात में मैंने जो ऑब्ज़र्व किया है तो इसमें ज़्यादा नुकसानात मैंने जो ऑब्ज़र्व किया है वो नुकसानात होते हैं बच्चों के नुकसान होते हैं, क्योंकि बच्चों का वक्त ज़ाया हो रहा होता है। एक बच्चे की स्कूल एडमिशन की, एजुकेशन की उम्र जो है वो होती है 3 साल, 3.5 साल। तो लोग इसे क्रॉस करते हैं, अपने मसाइल में ही इन्वॉल्व रहते हैं, अपने मसाइल में इन्वॉल्व रहते हैं। किसी के घर का शिफ्टिंग का मसला है, किराए पर यहाँ पर रेंट पर रहते हैं, किसी के घर की शिफ्टिंग का मसला होता है, किसी के घर में बीमारी का मसला होता है, किसी के घर में रोज़गार का मसला है। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा मसाइल है, ये बहुत पसमानदा इलाका है। तो जो हमारे पास ज़्यादा मोस्टली केसेस आते हैं वो मोस्टली केसेस हमारे पास ऐसे आते हैं जो बच्चे ओवर एज होते हैं, जो अपना एज लिमिट क्रॉस करके हमारे पास आते हैं। एक बच्चे की जैसे मॉर्न क्लास या नर्सरी क्लास की एज होती है 3 साल से 4 साल के दरमियान, लेकिन हमारे पास एक 7 साल का बच्चा, एक 8 साल का बच्चा बिल्कुल नहीं आता है और हमारे सामने रखा जाता है कि इन्हें जो है अब स्कूल में एडमिशन दो। और जब उनका टेस्ट वगैरह लिया जाता है तो वो बच्चे जो है बेसिक इनकी बिल्कुल ख़त्म होती है, जीरो, कुछ भी नहीं उन्हें आ रहा होता है। लेकिन पेरेंट्स बज़िद होते हैं कि इन्हें जो है आप 4th क्लास में बिठाए, 3rd क्लास में बिठाए, हम मेहनत करेंगे। तो ये केस बहुत ज़्यादा है यहाँ पर। अब यहाँ पर इन केस को लेकर बहुत परेशानी का सामना करना पड़ता है। अब ये जो परेशानी है इसको मद्देनज़र रखते हुए, यहाँ के लोगों के मसाइल को मद्देनज़र रखते हुए बहस टीचर पर्सनल मैंने एक जो है निसाब डिज़ाइन किया है ऐसे बच्चों के लिए जिनकी उम्र उनके लेवल से बढ़ जाती है। जाहिर सी बात है कि एक बच्चे के 7 साल के बच्चे को हम नर्सरी क्लास में तो नहीं बिठा सकते ना, उनका कॉन्फिडेंस लेवल डाउन हो जाएगा। एक बच्चे की उम्र अगर 4 साल है तो उसका लेवल नर्सरी है, उसका लेवल मॉन्टेसरी है। हम उसे जो है 4 या 5 में नहीं बिठा सकते। एक 7 साल के बच्चे को जो है हम 3rd 4 में नहीं बिठा सकते, नर्सरी में नहीं बिठा सकते। अब ये बहुत बड़ा अलमिया था हमारे लिए, ये केस बहुत ज़्यादा है यहाँ पर।
ہر سال جب ایڈمیشن ہمارے پاس آتے ہیں تو اس قسم کے کیس ہمیں فیس کرنے پڑتے ہیں. اس قسم کے کیس کو دیکھ کر میں نے پرسنل اپنی تعلیم کو، اپنے تجربوں کو، اپنے ایکسپیرینس کو مد نظر رکھتے ہوئے نصاب ڈیزائن کیا ہے جو بالغان کے لیے، یعنی کہ وہ تعلیم جو بچوں کی عمر سے بڑے بچے ہیں اور انہیں اپنے لیول کے مطابق ہمیں سیٹ کرنا ہوتا ہے. جیسے 7 سال کا بچہ ہے، اسے کچھ بھی نہیں آ رہا، اب آیا کہ اسے تو ہم نرسری یا پریپ 1 پریپ 2 میں بٹھانے سے رہے. اب ان کا لیول جو ہے 7 سال کے بچے کا لیول جو ہوتا ہے وہ 3rd ہوگا، 2nd ہوگا، بہت سو کا 4 بھی ہوتا ہے، لیکن یہ 2nd اور 3rd کا لیول ہوتا ہے. اب ہم اتنے پیچھے لے کر آئیں گے تو ان کے کانفیڈنس لیول ڈاؤن ہوگا. آیا میں نے اس پر ایک محنت کی ہے، ایک نصاب بنایا ہے اور وہ نصاب میں اپنے بچوں پہ اپلائی کرتی ہوں. ایسے بچے جو کلاس میں مرج نہیں ہو پاتے، کلاس کے مطابق نہیں ہو پاتے، کلاس کے لیول کے مطابق نہیں ہو پاتے، تو اس کے لیے میں نے ایک ڈیزائن بنایا ہے. تو فنی اور یہ اپنی جگہ ہے، وہ چلتا رہے گا. لیکن آج سے میں ایک جو ہے آپ کو ویڈیو جو بنا کے بھیجنا چاہتی ہوں ایسے بچوں کے لیے جو آپ اپنے آس پاس کے بچے، ایسے بچے جن کا بیس نہیں بنا ہوا، جن کی بنیادی تعلیم جو ہے وہ پرفیکٹ نہیں ہے اور اس کی وجہ سے ان کے آگے کا فیوچر جو ہے وہ نیل ہوتا ہوا نظر آتا ہے. تو میں وہ جو ویڈیو بھیجوں گی تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے، مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے، مجھے آپ لوگوں سے کچھ بھی نہیں چاہیے. اگر آپ کو اچھا لگے تو کمنٹس کر دیں، لیکن آپ اس ویڈیو کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے آس پاس کے ایسے مستحق بچے جن کے پیرنٹس انہیں پڑھا نہیں سکتے یا جن کے پاس وہ بیچارے بیچ بھی رہے ہیں لیکن بچے لیول کے مطابق نہیں ہیں، ان پر محنت کریں. انہیں اس بیسک کی تعلیم کا میں نے ترتیب بنائی ہے، وہ ترتیب میں سب آپ سے شیئر کروں گی. وہ ترتیب آپ کو میں بھیجوں گی. ریگولر ایک ویڈیو اپلوڈ کروں گی جس میں انگلش، اردو، میتھ، اس کو میں نے ایک نصاب میں تشکیل دیا ہے، وہ میں آپ سے کروں گی. آپ ضرور دیکھیں اور اپنے یا تو آپ کے بہن بھائی کے بچے ہیں جو ڈیزرو کرتے ہیں، آپ اگر تعلیم یافتہ ہے تو آپ انہیں ضرور ٹائم دیں، اپنی تعلیم کا 1 گھنٹہ ضرور انہیں دیں اور انہیں اس قابل بنائیں کہ وہ اپنے لیول کے مطابق پڑھیں، کیونکہ آج کے دور میں انسان کی روح بن چکی ہے تعلیم. آیا میری ریکویسٹ ہے، میری ویڈیو ڈیلی بیس پر میں ایک ویڈیو انشاءاللہ اپلوڈ کرنے کی کوشش کروں گی اور آپ کو وہ ویڈیو بھیجوں گی اور آپ پلیز اسے دیکھیں، اس سے فالو کریں اور اپنے آس پاس کے ایسے بچے جس کی انگلش، اردو کمزور ہے تو ان پر تھوڑی محنت کریں. یا آپ کے گھر میں ایسے بچے ہیں جو پڑھ تو رہے. عموماً میرے پاس بچے آتے ہیں کہ پیرنٹس جب لے کر آتے ہیں تو مجھے کہتے ہیں کہ آپ ایسے کریں 2 مہینے سے ٹیوشن پڑھائیں تو اس کے بعد آپ کلاس میں ڈال دیں. تو اتنا آسان مرحلہ نہیں ہوتا، یہ ایک ترتیب ہوتی ہے جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتی ہوں. اتنا آسان نہیں ہے کہ آپ نے ایک بچے کی عمر 7 سال کر دی اور پھر 2 مہینے 3 مہینے کی ٹیوشن کے بعد آپ ایک اسکول میں لے کے جا رہے ہیں اور وہاں پہ جا کے بولیں گے اسے 4 میں بٹھا دو. ٹھنڈا ہی نیور. اس میں محنت ہوگی لیکن ٹائم پروسیس ہوتا ہے جس میں ٹائم چاہیے ہوتا ہے، تو اس کے مطابق آپ کو میں سب کچھ جو ہے پرووائڈ کروں گی. بس آپ کو اپنے گھر میں تھوڑی محنت کرنی ہے اور اس کے مطابق بچوں کو تیار کر کے اسکول میں ایڈمیشن کے لیے بھیجنا ہے تاکہ بچے جو ہے اپنے لیول کے مطابق اپنی کلاس میں ایڈمیشن لے سکے. جو بھی ان کی پرابلم ہوتی ہے، زندگی میں مسائل سب کے ساتھ ہوتے ہیں، کسی کے ساتھ کچھ مسائل ہوتے ہیں، کوئی فائنینشیل پرابلم میں ہوتا ہے، کوئی فزیکلی گھر میں ڈسٹرب ہوتا ہے وہ نہیں آ سکتا، کسی کے اور ازدواجی زندگی میں پرابلمس ہوتی ہے. تو لہٰذا میں یہ کل سے ایک ویڈیو اپلوڈ کیا. ویسے تو میں نے سوچا تھا کہ وہ آج سے ہی میں شروع کروں لیکن ویڈیو کافی لمبی ہو چکی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ کل سے میری ڈیلی بیس پر ایک ویڈیو آپ کو میں پرووائڈ کروں گی جس کو آپ کو دیکھنا ہے اور اس کو آپ کو فالو کرنا ہے اور معاشرے کا ایک اچھا فرد بن کے معاشرے میں نئے فرد کو جنم دینا ہے. تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ ہم کل ملیں گے اور نئی روح کے ساتھ ملیں گے. بائے.